सरस्वती सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन है गुरु जी। अनंत अनंत कोटि नमन है गुरु जी। अगर मुझसे जो अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा करना। और अभी तक की संगत जितने भी सत्संग मैंने शेयर करी हूँ गुरु जी, अभी मेरे को उतना वो नहीं रहता है, लेकिन फिर भी जो भी गलतियाँ हुई होंगी उन सब के लिए मैं आपसे तहे दिल से क्षमा चाहती हूँ। सभी संगत परिवार से भी क्षमा चाहती हूँ। अगर कुछ भी गलती हुई होगी तो मुझे क्षमा करना। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, सभी संगत परिवार से मैं बोलना चाहती हूँ, कल गुरु जी ने मेरे को लेके गए हॉस्पिटल और मैंने टेस्ट भी कराई, डॉक्टर को भी दिखाई, और टेस्ट में मेमोग्राफी और पेट का भी पूरा अल्ट्रासाउंड कराई तो कुछ भी नहीं निकला संगत जी। लेफ्ट ब्रेस्ट में मेरे छोटी सी गठान आई है। तो एक छोटी सी गठान आई है डॉक्टर को पकड़ में, तो वो निडल टेस्ट का जो रहता है उसके लिए फिर मैं गई कि इसको एक बार करा लो। वैसे है कुछ नहीं डॉक्टर बोर्ड के हिसाब से तो, पर फिर भी मन में शंका नहीं रहना चाहिए, इसलिए निडल टेस्ट के लिए जब मैं तो जब ही कर रही थी, जब निकल रही थी मैं अपने हस्बैंड के साथ में, तो येलो कलर की बटरफ्लाई थी संगत जी कार के पास में। तो शुक्राना गुरु जी की ब्लेसिंग्स थी मेरे साथ में। और जब वहाँ पहुँची भी, जब वो मेमोग्राफी के लिए एक्सरे रूम में, तो वहाँ पर भी संगत जी एक कबूतर मेरे ऊपर से गया और एक चिड़िया भी वहाँ पर आके बैठी थी संगत जी। जैसे मैं वहाँ जाने के लिए हुई तो वहीं तुरंत चिड़िया आई थी। उसका शुक्राना गुरु जी की ब्लेसिंग्स थी। गुरु मालूम तो था कुछ नहीं होना है, लेकिन उस दिन रात को जो गुरु जी ने 3rd स्टेज का कैंसर और ये वो 1 बजे तक सुनी थी संगत जी, और उसी में संगत जी गुरु जी ने मेरा, और दर्द भी हुआ था संगत जी मुझे, तो उसमें क्लियर किया है गुरु जी ने। उसके पहले भी हुआ है और उसके पहले भी मेरे को 4 साल पहले भी मेरे को मतलब दर्द हुआ था, और उसी माता जी ने तब क्लियरेंस किया था। तो मेरे को डाउट ही था कि वो दिनों से चल रहा है। गुरु जी बार बार बोल रहे हॉस्पिटल जाने की तैयारी कर ले, हॉस्पिटल जा, दवाई अपना काम करेगी, तेरी बीमारी बड़ी है। तो ये सब के फिर मेरे को दिखाना भी था, रेगुलर रूटीन चेकअप में मैं जा ही नहीं पा रही थी, तो मैं चली तो गई। अब वो संगत जी, अब वो जब सब होने के बाद में, अल्ट्रासाउंड होने के बाद में रिपोर्ट है, इसके बाद में वो नीडल टेस्ट के लिए जब मैं जा रही थी तो वहाँ पर गई, फॉर्म भरी और डॉक्टर को अपना फ़ोन नंबर बताई, और वो करने लगा कि हाँ मैडम का करना है। और फिर मैंने बोली एक बार मैं गुरु जी का मैसेज देख लेती हूँ। तो चलते चलते मैं सत्संग सुनते ही रहती हूँ, तो वो वीडियो गोल गोल होना शुरू हो गया, खुला ही नहीं वीडियो। तभी मेरे को क्लिक हुआ कि गुरु जी कुछ संदेश देना चाह रहे हैं। अब मेरे समझ में ही नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। नंबर बता दी, नंबर लिख रहा है वो, मान ली हाँ भैया। अब वो वीडियो खुल ही नहीं रहा। मुझे गुरु जी कुछ संदेश देना चाह रहे हैं मेरे को पक्के से, क्योंकि जब भी कुछ तो भी होता है ना तो वो ऐसे ही होता है मेरे साथ में। कुछ गलत रहा या कुछ हुआ तो वो वीडियो जो भी सुन रही रहती वो गोल गोल हो जाता पर खुलता नहीं। तो उसका शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 गुरु जी। तो फिर मैं संगत जी वहाँ से बाहर आ गई। मैंने बोली कि अब मैं कल आऊँगी सर, मेरे को नहीं अच्छा लग रहा, मैं अकेले नहीं करा सकती। तो वो बोले कि कोई लेडीज़ चाहिए क्या आपको? मैं जेंट्स डॉक्टर, बोले सर ऐसी कोई बात नहीं, पर मैं कल आऊँगी। तो बोले ठीक है, आपकी जैसी इच्छा। अब संगत जी मैं घर पे आती हूँ, मैं तो क्या हुआ, हो गए सारे टेस्ट। मैं गई तो थी लेकिन मैं वापस आ गई, क्योंकि मेरे को मन नहीं करा कि ये करना चाहिए करके। और संगत जी नीचे जैसे उतरती हूँ तो वहाँ पर फिर मैं सत्संग देखती हूँ, गुरु जी कोई संदेश दो, बहुत सारे मैसेज देखती हूँ। तो फिर गुरु जी का एक संदेश था, मैं हूँ ना, चिंता छोड़ दे। हाँ चलो ये, अब इसमें मैसेज कैसे मेरे पहले से रहते भी हैं, वही मैसेज भी आते हैं, फिर से डाउट हो रहा था मेरे को। तो जो सत्संग सुन रही थी संगत जी में, तो वो सत्संग में वही वाला सत्संग सुन पाया उन्होंने। गुरु जी उनकी 10-15 से वेट करती हूँ, तो वही वाला सत्संग आ रहा था, और उसमें अल्ट्रासाउंड कराई वो आंटी ने, और कोई रिपोर्ट नहीं आई। कैंसर का ही था वो भी, गांठ का भी था, और बाजी पलट गई तेरी। तो शुक्राना गुरुजी, शुक्राना शुक्राना। वही सत्संग में गुरुजी ने दिए, बाजी पलट गई और रिपोर्ट नॉर्मल आई वो आंटी की। टेस्ट कराई, सब कुछ करी, लेकिन कैंसर नहीं निकला। वो बोले, बहुत प्रार्थना कर रही थी मैं कि गुरुजी कुछ नहीं निकलना चाहिए, और पॉजिटिव मतलब नील आया, कुछ भी नहीं आया इसमें। तो संगत जी देखो,
गुरुजी ने वहीं की वहीं मेरे को सत्संग भी सुनवाए। अब देखो उतना होने के बाद में घर पे तो आ गई मैं। घर पे आने के बाद मैं बोली कि 8-10 दिन के बाद में देखूंगी, अगर मेरे को फिर से कैंसर के सुन पाएंगे गुरुजी, तो फिर वो डॉक्टर को बोलूँगी कि मेरे को लग रहा है दर्द हो रहा है, तो फिर आप वो नीडल टेस्ट करवाऊँगी। हाँ, इतना मैंने मन में सोच के रखी। तो गुरुजी ने जब खाना वाना आने के बाद में फिर खाना बनाई मैंने, नहा के 8 बज गए संगत जी, 2 बजे गई, 8 बजे आई। पूरा दिन फिर गुरुजी महाराज की कृपा थी कि सत्संग सुनने को मिला मेरे को। मेहर थी गुरुजी की, सत्संग सुनते गई। तो अब 8 बजे खाना खाने के बाद में 8:30-9 बजे सत्संग ऐसे ऐसे आ रहे थे कि अब भी सुन, परिवार को बचा रहे, बहुत बड़े बड़े हादसे होने वाले, बिजली गिरने वाली, परिवार को बचा। अभी कहना सुन, मैं सोच रही थी शिवलिंग वो शिव पुराण पढ़ने बैठती हूँ, लेकिन सत्संग ऐसे थे और कष्ट कटते ही हैं। तो फिर मैंने बोली नहीं, पहले सत्संग सुनूंगी गुरुजी के, फिर शिव पुराण पढ़ूंगी। अब वो सुनती एक सत्संग, उसके बाद दूसरा सत्संग, उसके तीसरा, मतलब 9:30 बज गए। अब मैं पढ़ने बैठ जाती हूँ। फिर एक सत्संग आया, अब भी सुन तू मेरे कड़क आधे से। अब मैं सुनी संगत जी, तो उसमें यही था, वो आंटी बता रही थी कि तुम अब मैंने, क्योंकि वहाँ से तो गुरुजी ने मेरे को संदेश भी दे दी, हो गया। अब मैं घर पे आके फिर से उस पर शक कर रही और सोच रही अगर मेरे को तकलीफ होगी तो मैं फिर से जाऊंगी या डॉक्टर को बोलूंगी। तो जब गुरुजी ने हमारा एक बार क्लियर कर दिए तो वो काम हमारा हो गया, वो बीमारी निकाल दी गुरुजी ने। अगर हम ऐसा चित्त से नहीं सोचेंगे तो जो चित्त में होगा वही होगा। ये सत्संग सुनवाए संगत जी गुरुजी महाराज ने। तो वो आंटी बोल रही थी कोई सा सद्दानंद महाराज का कोई उन्होंने आर्टिकल सुनाया उसमें, पर मेरे को पूरा अच्छे से बता नहीं रहा है, मेरे को याद नहीं है शब्दों में, कि तो बोलते थे तुम चित्त में सोचते, जो तुम्हारे चित्त में रहता है वही होता है। मतलब उसका सारांश बता रही हूँ कि जो चित्त में सोच ली तुमने वो काम परमात्मा कर देता है। अगर अब मैं फिर से डाउट करूंगी और फिर से सोचूंगी, तो वो गुरुजी महाराज बोलते, और उसका टाइटल था कि तूने ठान ली है मेरे को दुख देने की, मेरे विरोध में काम करने की। ऐसी डर गई तो सिर पर आन नहीं सुनी गुरुजी महाराज। मैंने सीधा की सीधा बोली नहीं, सत्संग सुनूंगी। और संगत जी उसमें यही था कि तुमने अगर सोच लिए कि हमने किसी की हत्या करना है तो वो पाप तुम्हारे सर चढ़ गया। भले ही तुमने करे नहीं, पर सोचे ना तो पाप तो लग गया। वैसे ही अगर हमने सोच ली तो वो चीज़ फिर से आ जाती है। इसलिए क्षमा चाहती हूँ गुरुजी महाराज, आपके चरणों में मेरा कितना नमन करूँ, हृदय से नमन है गुरुजी महाराज कि आप इतने प्यारे प्यारे सत्संग सुनवा के इतनी तरह से मेरी मदद कर रहे हैं ना संगत जी, मैं बता नहीं सकती। और सभी को संदेश है इस बात का, ये बहुत बड़ी बात है कि एक बार जो चीज़ निकल गई है ना, उसको पीछे मुड़ के नहीं देखना है, हमको आगे चलना है। और उस दुख को भी नहीं सोचना कि अरे दुखी भी नहीं रहना है, फिर से तो नहीं हो जाएगा, कहीं कुछ तो नहीं हो जाएगा। क्योंकि मैंने कल होने के बाद में संदेश रखी ना कि 8 दिन बाद में जाऊंगी डॉक्टर के पास। अभी दवाई नहीं लिखी, फीस भी नहीं दी, वो बोले रिपोर्ट लेके आओ, फिर सारी दवाई लिखनी है डॉक्टर। बोले ठीक है। तो संगत जी देखो वहाँ पर पूरा नंबर लगाए बगैर जा नहीं सकते, लेकिन मैंने बोली देखो गुरुजी ने मेरे को आइडिया दी, तो छोटी डॉक्टर मेरे हस्बैंड से बुलवाए, इधर उधर क्यों जाती, वही डॉक्टर के पास जा, छोटी डॉक्टर को दिखाना है तो उसी के पास जा, ऊपर में जो डॉक्टर रहती है उसके पास मत जा। वहाँ जाती तो फिर और होता। तो देखो गुरुजी खुद ही रास्ता दिखाते हैं, करवा लेते हैं। और मैं गई और वो टेस्ट हो गए। हालांकि मुझे लग रहा था कि मुझे कुछ हो नहीं सकता, क्योंकि बहुत सत्संग सुना है मैंने। वो परसों रात को तो ऐसा था, और गुरुजी बोले किसी ने कुछ बोला और तो उसी में आ गई। अब ये सत्संग तो किसी ने नहीं है ना, गुरुजी आपके रहते हैं। तो मैं तो थक गई, डर गई, क्योंकि गुरुजी बार बार मेरे को मैसेज दे रहे हॉस्पिटल जाने की तैयारी कर ले। और मेरे को अंदर से तबीयत भी अच्छी नहीं लग रही थी, इसलिए मैं बोली नहीं बाबा एक बार चले जाना चाहिए, गुरुजी का संदेश भी है। तो वहाँ तक पहुँचने के बाद गुरुजी का देखो कितनी सारी चीज़ें हुई मेरे साथ में। तो शुक्राना करती हूँ गुरुजी। अभी डॉक्टर को नहीं बोलूँगी, और लेकिन गुरुजी एक बार की मैं क्षमा चाहती हूँ कि मैं घर में नहीं बता सकती थी ये सब बातें कि मेरे साथ क्या हुआ, मेरे गुरुजी क्या बोले।
وہ دن لا دو جلدی سے گروجی کہ میں سچ بول سکوں سب کے ساتھ میں. آپ ہی بولتے ہیں کہ جہاں تو سچ بولنا ہے وہاں سچ نہیں بولتی ہے. تو گروجی مہاراج ایسی کرپا آپ کو کرنی ہوں گی. میں سچائی کا ساتھ دے سکوں, سچ بول سکوں, جو کام آپ کر رہے ہیں ساری لیلا آپ کر رہے ہیں تو آپ کا نام بول سکوں. میں نے یہی بولی کہ میرے کو فیلنگس نہیں آ رہی تھی کہ کرنا چاہیے, وہ اس کی ضرورت نہیں ہے, ایسا لگ نہیں رہا تھا وہاں جانے کے بعد. میں ایسا بولی سنگت جی, بولے ناتھ مجھے چھما کرنا, سب کرتا کرویتا آپ ہی ہو, آپ ہی کروا رہے ہو, آپ ہی ہو, آپ ہی ہو, میں کچھ بھی نہیں کرتی سنگت جی, بس چھما چاہتی ہوں اگر کچھ بھی غلطی ہوئی ہوگی. گرو جی مہاراج ایسا دن لا دو کہ جب سچائی میں سب کے سامنے بول سکوں کہ یہ کس کی مہر ہوئی ہے, یہ کس کی کرپا ہے, یہ میرے گرو کی کرپا ہے, سب میں بول سکوں. گرو جی بولتے اب تیرے کو آواز اٹھانی پڑے گی, جہاں سچ ہے وہاں بھی تو چپ رہتی ہے, غلط کا ساتھ دیتی ہے, تو کیا کروں گرو جی, اتنی ہمت دے دو, اتنی ڈیرنگ دے دو, اور سامنے میں بولوں تو سامنے والا چپ رہے, ایسی شکتی دے دو گرو جی, کرپا کرو گرو جی. تو شکرانہ کرتی ہوں سنگت جی گرو جی مہاراج کا, انہوں نے میرا کینسر پورا دل سے شکرانہ کرتی ہوں. گرو جی مہاراج آپ کے چرنوں میں کوٹی کوٹی نمن ہے کہ آپ نے میرا پوری بیماریوں کو نکال دیے گرو جی, پوری بیماریوں کو نکال دیجیے. لاکھ لاکھ شکرانہ ہے گرو جی, ہزاروں کروڑوں اربوں بار خربوں بار شکرانہ کرتی ہوں. شکرانہ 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 گرو جی. ساری آنٹیوں کا بھی ایسے کینسر نکال دو. اس دن تو سنگت جی میری حالت بہت خراب تھی, بہت زیادہ خراب تھی, لیکن گرو جی چاہ رہے تھے کہ ایک بار اس کو جانے تو دو, مزہ آئے گا. گرو جی کا یہ بولنا ہے کہ تم میں وشواس نہیں ہے, اور ایک بار ہو گئی نا وہ چیز کے بارے میں دوبارہ اس رخ کے بارے میں, وہ چیز کے بارے میں, وہ پریشانی کے بارے میں ہمیں نہیں سوچنا ہے سنگت جی, اچھا ہو یا برا ہو, جو ہو گیا. تو گرو جی نے کتنے تب بھی میرے نیچے 15 منٹ کھڑی رہی, میں کہ جاؤں واپس, گرو جی میسج دو جاؤں واپس. اب گرو جی ستسنگ ہی سنوا رہے تھے, میں بولی یہ ویڈیو اگر اندر جاؤں گی تو پھر سے بند ہوگا. کیوں بند نہیں ہوا وہ, کیونکہ اس میں آنسر تھا میرے پرشن کا, اتر کا. دیکھو سنگت جی, یعنی گرو جی کی مہما کیسے کیسے ہمارے کو بچاتے, کیسے سندیش دیتے ہیں. پھر میں نے وہ ستسنگ سنی, وہیں پر کھڑے کھڑے 10 منٹ 15 منٹ میں میرے کو اتر مل گیا. اس کا شکرانہ گرو جی, ہمارے سنگ رہنے کا شکرانہ, ہر چھن ہمارے ساتھ رہنے کا شکرانہ گرو جی. گرو جی بولتے ہیں تو ہر سمے میں تیرے ساتھ ہوں, تجھے اغوا کرتے رہوں گا, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. تو شکرانہ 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 گرو جی, اتنے قریب سے ہے میرا ہاتھ تھامنے کا, ہر پل ہر چھن میرے کو اپنا احساس دلانے کا. تو سنگت جی ایسا ہی گرو جی بولتے ہیں کہ میرے کو دکھا کرتی ہے, میرے کو ہمیشہ تو نے ٹھان لی کہ میں جو بولوں گا تیرے کو اس کا الٹا کرنا ہے. نہیں گرو جی, تو گرو جی بولتے دیکھو بہت اہنکار آ گیا ہے, بہت سارے پیسے ہو گئے تیرے پاس. نہیں گرو جی, نہ میں نے آپ کے ورودھ میں جانے کا سوچی ہوں, اور نہ ہی میرے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے سنگت جی. میں تو آج بھی دوسروں پہ ڈیپینڈ ہوں. ہسبینڈ انکل نے 5,000 روپئے دے دیے تھے کہ بھائی جو بھی لگتا ہے آگے ہوگا تو گوگل پے کر دوں گا. تو شکرانہ شکرانہ, لیکن حالات بہت ساری ہوئی ہیں گھر میں چیزیں, اس کے لیے میرے کو بڑا ڈاؤٹ ہو جاتا ہے. گرو جی بولتے تو ڈاؤٹ کرتی ہے, کہ گرو جی کی مہر ہے. گرو جی ہر چھن آپ کی کرپا میرے ساتھ چل رہی ہے, اس کا شکرانہ ہے گرو جی. سبھی سنگت آنٹیوں کو یہی سندیش ہے کہ ایک بار اس چیز سے نکل گئے نا, اس کو دوبارہ مت سوچو, پھر سے ہو جائے گا, ایسا تو نہیں ہو جائے گا, ویسا تو نہیں ہو جائے گا. اگر ہم اسی بھرم چکر میں پڑے رہیں گے نا, تو پھر ہم جھولتے ہی رہیں گے. پورا سمرپن, پورا گرو جی پہ نشٹھا, پورا وشواس ہونا چاہیے. میری تو سنگت جی 3 مہینے سے میں جا نہیں رہی تھی, اسی لیے کہ نہیں گرو جی آپ ہی ٹھیک کرو. گرو جی میرے کو نہیں لینی ہے, ڈاکٹر نے جانا ہے دوائی. لیکن بار بار کتنی بار سندیش تھا کہ تیرے پریوار کو دوائیوں کی بھی سخت ضرورت ہے, دوائی اپنا کام کرے گی اور میں اپنا کام کروں گا. تو اس کے لیے میرے لیے نہیں دکھانا بھی ضروری ہے. اب ابھی جانا ہے ڈاکٹر کے یہاں, 12 بجے جاؤں گی, پر اس کو یہی بولوں گی, میری ہمت نہیں تھی ٹیسٹ کرانے کی. گرو جی آپ بلوا دو کہ میرے گرو جی نے بولا ہے کہ ٹیسٹ کی ضرورت نہیں, میں نے تیرا کینسر ٹھیک کر دیا ہے. شکرانہ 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 گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے گرو جی. تہہ دل سے بار بار نمن کرتی ہوں سنگت جی. وہاں پر اتنے پریشان لوگ تھے, سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا
کتنے پریشانیاں ہیں لوگوں کو، ڈاکٹر یہاں بہت بھیڑ رہتی سنگت جی، بہت بھیڑ رہتی. ایک آنٹی تھی، ان کا پیر سیدھا نہیں ہوتا 2 سال سے. میں نے ان کو بتایا، اب دیکھو گرو جی کی مہر ہو گئی ان پہ، تو ان کو اس پہ ویڈیو میں نے وہ کر کے دیا، ٹائپ کر کے نکال کے کہ آپ ان کا کرو، صرف سنو ستسنگ تو اس پہ سمجھ آئے گا، لیکن آپ کو وشواس ہونا چاہیے جو بول رہی ہو، کر کے دیکھو. دیکھو گرو جی کی کیا مہر ہوتی ہے. بہت پریشانی ہے سب گرو جی مہاراج، جتنے بھی ہاسپٹل میں جا رہے ہیں لوگ بہت دکھی، پیسہ نہیں رہتا ہے، کچھ نہیں رہتا ہے. گاؤں کھیڑے کے لوگ، ان کی حالت دیکھ کے لگتا ہے کہ کیا علاج، کون سی بیماری لے کے آئے. رام جانے کرپا کرنا گرو جی مہاراج، سب پہ اپنی رحم برسانا، جیسی رحم آپ نے مجھ پہ برسائی ہے. کرپا کرنا، یہ کرنا کہ ساتھ بڑا دل دکھتا ہے، بڑا دل دکھتا ہے. امیر لوگ تو ٹھیک ہے پیسہ تو علاج کروا لیتے ہیں، لیکن ان غریب لوگ پر بڑی دیا آتی ہے گرو جی. بڑا رحم کرو گرو جی، اور مجھے اس لائق بناؤ کہ میں کسی کی مدد کرنا چاہوں تو کر سکوں گرو جی. ان سب غریبوں کی جو اپنے صحیح میں کرم ہی کاٹ رہے ہیں ہم بھی، لیکن ہم کسی کا مادھیم بن جائے، ہم کسی کے دکھ میں تھوڑی سی مدد کر سکے، ایسی کرپا کرنا، مہر کرنا گرو جی. میرے کو گھمنڈ کبھی مت آنے دینا گرو جی. کس بات کا گھمنڈ کروں گی، سب کچھ آپ کا دیا ہے گرو جی. آپ کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. کل میرا اتنا ساتھ دیا آپ نے، شکرانہ گرو جی. کل گرو جی نے بہت سارے ایکسیڈنٹ کے ستسنگ سنوائے مجھے اپنے پریوار کی رکشا کے لیے، بلیک میجک کے. اور ہاں سنگت جی، کل میرے گھر میں بھی مچھر ہو رہے سنگت جی، باتھ روم میں چھوٹے چھوٹے، اور وہ گھر میں بھی بہت ہو رہے ہیں. تو ایک آنٹی نے بتایا کہ وہ مچھر ان کے بھی باتھ روم میں ہو رہے تھے، پر وہ کبھی دھیان نہیں دیتی تھی. پھر گرو جی نے ان کو ستسنگ سنوایا، اور پھر ان نے باتھ روم میں بھی 2 لونگ اور کلمی جو رہتی ہے اس کو کپور کے ساتھ جلائیں، تو پھر وہ پورے بھاگ کے دوبارہ نہیں آئے. اور میرے باتھ روم میں بھی سیم چیز ہوتی ہے سنگت جی. کتنا وہ جھاڑو سے صاف کرتی، بھگا بھی دیتی، کئی بار مار بھی جاتے، کئی بار چپک بھی جاتے، وہ بھاگتے ہی نہیں ہے، پھر آ جاتے ہیں. سیم چیز میرے ساتھ ہو رہی تھی، وہی سنگت، وہی سیم چیز وہی آنٹی بول رہی تھی. تو یہ سب بولے، میں بہت دن سے سوچ رہی تھی کہ کروں، پرانا شکرانہ ہے ان کا یہ ستسنگ. تو سنگت جی یہی چیز میرے ساتھ ہو رہی ہے، میں کروں گی. اور گھر میں جب آئین میں دہی نکالی تو دہی میں بھی وہی مچھر چپ کے مر پڑے تھے. پھر میں نے دہی گنجی الگ ہی رکھ دی. تو شکرانہ گرو جی کو ایک ایک بات معلوم رہتی ہے، ایک ایک بات ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا ہے. یعنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اور اتنے سارے ستسنگ ایسے سنا دیتے، ایسا لگتا ہے کہ اپنی آپ بیتی کوئی بتا رہا ہے. میں نے بولی ہوں گی ایسا بولو، اور بس مطلب ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ آپ بیتی رہتی ہے. پورے ستسنگ وہی کی وہی آتے، سیم جو اپنے ساتھ ہو چکا ہے. شکرانہ گرو جی، شکرانہ. اتنے سارے ستسنگ تو میں شیئر بھی نہیں کر پاؤں گی. پوری آپ بیتی جو ان 20-30 سالوں میں، اس جنم میں جو ہوا ہے، وہ سب میرے ساتھ میں گرو جی کے وہ آتے ہیں. یعنی وہ دکھ درد میرے دل سے نکلوانا چاہتے، وہ تکلیف ہے گرو جی. شکرانہ گرو جی، شکرانہ، شکرانہ. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ گھر میں چاروں کونوں میں کالی مرچ اور الائچی اور کپور، 4 کالی مرچ، الائچی اور کپور چاروں کونوں میں جلانا ہے، اور نگیٹیوٹی بھاگے گی اس سے. کیونکہ میرے گھر میں بھی سنگت جی چیزیں غائب ہوتی ہیں، اور کالا سایہ کا بھی ختم نہیں ہوا ہے. کالا سایہ گھوم رہا ہے، اس کے کارن بہت زیادہ پریشانی. اسی لیے اتنی بیماری آ رہی میرے ہسبینڈ کو، مجھ کو. بلیک میجک والے بھی کرنے سے رک نہیں رہے. حالانکہ گرو جی نے سنایا مجھے کہ میں نے پلٹوار کر دیا ہے. وہ بلیک میجک کا میں نے واپس بھیج دیا ہے اس کو. لیکن وہ لوگ رک نہیں رہے ہیں، تو ہمیں کرتے ہی رہنا پڑے گا. جو چیزیں ہیں گرو جی ہمارا دھیرے دھیرے کاٹ ہی رہے ہیں. اس کا شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. شکرانہ، شکرانہ، شکرانہ. ہر چھن، ہر پل، ہر لمحے کا شکرانہ ہے گرو جی. بار بار شکرانہ کرتی ہوں. ہر چھن، ہر لمحے کا شکرانہ ہے، بار بار. اتنی ساری بیماریوں، سنگت جی بہت ساری بیماریاں تھیں، ان سب سے گرو جی مہاراج نے مجھے باہر نکالے. اس کے لیے بار بار شکرانہ کرتی ہوں گرو جی. مجھ سے کچھ بھی غلطی ہوئی ہوگی تو چھما کرنا گرو جی. لیکن کل آپ نے مجھے بہت بڑی راحت دی. اتنا من، شریر سب ہلکا لگ رہا تھا. 10 بج گئے، پھر میں نے 10 منٹ کے
शिव पुराण पढ़ी, 10:15 बज गए थे संगत जी। 15 मिनट का पढ़ के 10:30 बजे में सो गई। और गुरुजी महाराज ने आज एक और गुरुजी अमृत वेला की भी सुना रहे थे, तो उसका भी शुक्राना। आज मैं 4:45 बजे उठ गई संगत जी, और आधा घंटा मैंने गुरुजी की जो भजन थे वो सुनी, गुरुवाणी थी वो सुनी। और उतने में हस्बैंड अंकल भी आ गए, लेकिन सोफे पे बैठ के मुझे नहाने धोने में टाइम चला जाएगा, पूजा करूँगी, इसके लिए मैं बोली चुपचाप सिमरन कर लो। और बहुत अच्छा, बहुत हल्का महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था ध्यान में ही चले जाओ, लेकिन गहरे ध्यान में जा नहीं सकती संगत जी। इतना अच्छा लग रहा था, ऐसा लग रहा था 1-1.5 घंटा बैठो गुरु जी के साथ में। काफी सालों बाद, मतलब बता नहीं सकते भी 1 साल से मेरा इतना गहरा ध्यान नहीं हुआ जैसे मैं श्री माता जी का करती थी सुबह। यानी वो तो बेटे के पास रहती थी या फिर दोपहर में करती थी। तो शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। और अभी ये सब ब्लैक मैजिक की वजह से मेरे वाइब्रेशन नहीं आ रहे थे, इसीलिए गुरुजी ने मेरे को जोड़ा, तो वो ध्यान नहीं हो पा रहा था मेरा। शुक्राना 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 गुरुजी। आज आपने अमृत वेला आधे घंटे का करवाया, लेकिन उसका भी शुक्राना। मैं हिम्मत करके बैठ सकी सोफे पे और वो वीडियो खोल के सुनी मैंने। ये हिम्मत है। गुरुजी से बोलो, प्रार्थना करते थे, गुरुजी बस करवा लो आप, बस करवा लो आप। तो शुक्राना है गुरुजी, आपने आज आधा घंटे का भी जो भी करवाया, मुझसे भजन अमृत वाणी सुनी, जो भी करी मैंने, आपने करवाया, उसका शुक्राना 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 गुरुजी। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का शुक्राना करती हूँ, बार बार शुक्राना करती हूँ। बस ऐसी कृपा, ऐसी मेहर बनाए रखना। और सुबह का ध्यान अमृत वेला करवाओ, गुरु जी का यही संदेश था। तो अमृत वेला करी रहती ना तो ये कष्ट कब के कट गए रहते तेरे। तो क्या करूँ गुरु जी, अमृत वेला आप करवाओ गुरु जी। मेरा शरीर भी साथ नहीं दे रहा था। आज भी आंखें ऐसी, आंखें दर्द ही देती संगत जी मेरी शुरू से। तो जैसे ब्रश करी ना तो आंखों में हल्कापन आ गया। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना। आंखों की ड्राइनेस के लिए बोल रहे गुरुजी। सत्संग सुन इतनी। और एक सत्संग था संगत जी कि कल परसों एक चिड़िया आई थी, वो बहुत आवाज दे रही थी, बहुत ज्यादा। जैसे मैं आई तो उड़ गई, तो गुरुजी बोले वो मैं ही था, वो टाइटल था। और एक सत्संग सुनी, उसके बाद मैं ये सुनूंगी तो वो गायब हो गया संगत जी वो सत्संग। बहुत सारे सत्संग ना चले जाते हैं, हम सुन नहीं पाते, दोबारा कहीं आते ही नहीं है वो सत्संग। तो क्षमा चाहती हूँ गुरुजी, वो वाला सत्संग फिर से भेज दीजिए। आप क्या बोलना चाह रहे थे पता नहीं। नीम करोली बाबा का मैसेज था, अपने पितरों को और अपने कुल देवी देवताओं को तुमने पूछते हो, इसके लिए अपनी परेशानी आ रही है। वो जड़ है, वो मूल को नहीं पूछोगे तो बाकी के देवी देवता क्या करेंगे। तो शुक्राना नीम करोली बाबा, बोलते मैं तेरे साथ में खड़ा हूँ, तेरे बच्चे को सद्बुद्धि दूंगा, सही रास्ते पे लाऊंगा, तुझे पक्का बना रहा हूँ, पक्का बना रहा हूँ, सब्र रख, हम तुझे गिरने नहीं देंगे, तेरे साथ बहुत लोग खड़े हैं, तू हिम्मत रख, हम सब तेरे को बार बार संदेश देते रहेंगे। संगत जी कल मैं जब बहुत परेशान थी ना, यहाँ से जाने के बाद में मैंने आधा घंटा टेलोपैथिक करी, मैसेज ही देखी, धड़ धड़ मैसेज आती संगत जी, उसी में मेरे को उत्तर मिलता, उसी में मेरे को राहत मिलती, जितनी सुख सत्संग सुनने में नहीं मिलती। क्योंकि बहुत सारे टेलीपैथी, बहुत सारे मैसेज रहते हैं ना, तो गुरुजी बहुत सारे उत्तर दे देते हैं। तो इसका शुक्राना गुरुजी, आपने जो टेलीपैथी करते हो, हमारे प्रश्नों का उत्तर देते हो, हर क्षण हमारे साथ रहते हो, उसका शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बस अभी सब मेरे शुक्राना सत्संग यहीं पर। और मैं, गुरुजी बोले कि जो तूने अपराध किए उसकी भी क्षमा मांग। तो गणपति बप्पा, गुरुजी महाराज, महादेव जी, माता पार्वती, सभी देवी देवताओं से मैं फिर से क्षमा चाहती हूँ। मेरे पति और मेरे से जो भी गलतियाँ हुई उसके लिए मुझे क्षमा करे प्रभु, क्षमा करो प्रभु, क्षमा करो प्रभु, क्षमा करो। जो भी गलती हो गई गुरुजी महाराज, अब गलती तो हो ही चुकी है, पर मैं क्षमा ही मांग सकती हूँ प्रभु, पूरे हृदय से आपके श्री चरणों में बार बार क्षमा चाहती हूँ प्रभु, मुझे क्षमा करे गुरुजी महाराज, मुझे क्षमा करो। और मेरे हस्बैंड अंकल की तरफ से शुक्राना करने को बोले, तो उनकी तरफ से भी शुक्राना है गुरुजी हर चीज़ के लिए। उनकी तबीयत अच्छी करी, वो काफ़ी स्टेबल हैं, अपने काम के लिए जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, उसका शुक्राना गुरुजी। दोनों बच्चों की तरफ से शुक्राना, उनका भी ध्यान रख रहे हो। दामाद की तरफ से शुक्राना, मेरे माँ के पक्ष से सभी का, मेरे भाई को ब्लेस किया है उसके लिए शुक्राना, उसकी एज बढ़ाई है उसके लिए शुक्राना, मेरी मम्मी की भी एज और तबीयत बख्शी है उसका शुक्राना, मेरी बहन की भी प्रॉब्लम दूर की है, उसको भी ब्लेसिंग्स दी है, उसका शुक्राना है गुरुजी। सभी की तरफ से शुक्राना है गुरुजी। बोल रहे राखी पे
اس کے سارے کام بن پڑیں گے تیرے بھائی کے. وہ بہت پیار کرتا ہے, تجھ سے بول نہیں پاتا ہے, پر ہر دم میرے سے پرارتھنا کرتا ہے کہ میری بہن کو سکھی رکھنا, پر وہ مجبور ہے, کچھ کر نہیں سکتا. تو شکرانہ گرو جی, میرے آنکھوں میں سے ڈب ڈب پانی بھر گئے تھے گرو جی. 30 سال ہو گئے سنگت جی, میں اپنے ماں باپ سے نہیں ملی ہوں, بھائیوں سے نہیں ملی ہوں سنگت جی, فون پہ بات کر لیتی ہوں بس. شکرانہ گرو جی, شکرانہ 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 گرو جی. ہر سے, اور وہ بھائی میرا بہت چاہتا ہے مجھے, اتنے اچھے ریلیشن تھے, جو میں نے بول دی وہ اس نے کرنا ہے, اور جو اس نے بول دی وہ میرے ہسبینڈ کو کرنا ہی رہتا تھا کہ نہیں پروین نے بولا ہے. شکرانہ گرو جی, شکرانہ, ہمارے رشتے پھر سے مینٹین کر دو گرو جی, اور وہ ہوگا سنگت جی, وہ چمتکار کرنے والے ہیں گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. ہر چھن ہر پل کا شکرانہ ہے, سبھی کی طرف سے شکرانہ ہے. سبھی کی غلطیوں کے لیے میں آپ سے سبھی کی طرف سے क्षमा چاہتی ہوں گرو جی. میری ممی کو بھی क्षमा کرنا, ان سے بھی جانے انجانے میں جو بھی بھول چک غلطیاں ہوئی ہیں سب کو क्षमा کرنا پربھو, سب کو क्षमा کرنا. بس آج کا شکرانہ ستسنگ میں یہیں پر سماپت کرتی ہوں. اور سبھی آنٹیوں کو کہنا ہے, اگر مجھ سے کچھ غلطی ہوئی ہوگی تو مجھے क्षमा کرنا پربھو جی. گرو جی آپ سے بھی क्षमा چاہتی ہوں بار بار. سب کو نروگی کایا بخشنا گرو جی, جو شانتی جو آنند مجھے دیا ہے, جو ساتھ مجھے نبھایا ہے آپ نے, ہر چھن ہر پل مجھے احساس دلاتے وہی سب کو دینا گرو جی. اپنی رحم کرپا بنائے رکھنا, گھر میں سکھ سمردھی شانتی دینا, سب کے بچوں کو संस्कारी बनाना गुरु जी, निरोगी काया बख्शना. जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी. ओम नमः शिवाय. शिव जी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय. गुरु जी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय. शिव जी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय. गुरु जी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय. शिव जी सदा सहाय. ओम नमः शिवाय. गुरु जी सदा सहाय. जय गुरु जी.